देखती आँखों, सुनते कानों और धड़कते दिलों को एसएन टीवी की तरफ से खुशामदीद। दोस्तों, आज हम जिस मुल्क की सैर करने वाले हैं उसका नाम है इंडोनेशिया। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। इंडोनेशिया जनूब मशरक़ी एशिया में वाक़या समुंदर से घिरा हुआ एक मुल्क है। ये मुल्क दूसरी जंग अज़ीम के बाद 1945 में आज़ाद हुआ, मगर मुकम्मल आज़ादी इस मुल्क को 17 अगस्त 1950 को मिली। इंडोनेशिया दुनिया में जज़ीरों की तादाद के हवाले से पाया जाने वाला सबसे बड़ा मुल्क है, जिस पर तकरीबन 17,000 से ज़ायद जज़ीरे हैं। अगर रकबे की बात करें तो 19,10,931 मरबा किलोमीटर के साथ इंडोनेशिया रकबे के एतबार से दुनिया का 14वां बड़ा मुल्क है। और अगर आबादी की बात करें तो तकरीबन 27 करोड़ आबादी के साथ ये दुनिया का चौथा बड़ा मुल्क है। दोस्तों, इंडोनेशिया में सबसे ज़्यादा तादाद मुसलमानों की है और 23 करोड़ 76 लाख मुसलमानों की आबादी के साथ ये दुनिया का पहला मुल्क है। दूसरे नंबर पर पाकिस्तान और तीसरे नंबर पर इंडिया आता है। बाकी 12% आबादी में बुद्ध मत, हिंदू, ईसाई और दीगर मज़ाहिब के लोग रहते हैं। दोस्तों, जावा जज़ीरा इंडोनेशिया का आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा जज़ीरा कहलाता है, जिसकी आबादी तकरीबन 15 करोड़ है। और रकबे के एतबार से सुमात्रा जज़ीरा इस मुल्क का सबसे बड़ा जज़ीरा कहलाता है, जिसका रकबा 1,64,000 मरबा किलोमीटर है। और 90% इस मुल्क के जज़ायर ऐसे हैं जिन पर कोई आबादी नहीं रहती। कुदरती असरात की बात करें तो इस मुल्क में आतिश फ़िशा पहाड़ों की तादाद तकरीबन 150 के करीब है, जिनमें से पूरे साल लावा निकलता रहता है। और दोस्तों, 1883 में दुनिया का सबसे ख़तरनाक आतिश फ़िशा पहाड़ भी इसी मुल्क में फटा था, जिससे तकरीबन 37,000 लोग मारे गए थे। और इस आतिश फ़िशा पहाड़ से इर्द गिर्द के हमसाया ममालिक भी काफ़ी मुतासर हुए थे। दोस्तों, इंडोनेशिया में इतने ज़्यादा जज़ीरे होने की वजह से मौसमी तब्दीलियाँ इस मुल्क में आम सी बात है। इसीलिए 2004 में आने वाली सुनामी ने दुनिया में सबसे ज़्यादा तबाही भी इंडोनेशिया में मचाई थी। एक अंदाजे के मुताबिक इस सुनामी में 2,50,000 लोगों की मौत हो गई थी। दिलचस्प बात दोस्तों, इंडोनेशिया में 17 करोड़ आबादी के लोगों की उम्रें 30 साल से भी कम हैं। इसलिए इस मुल्क को जवान लोगों का मुल्क भी कहा जाता है। इस मुल्क के लोगों की हाइट औसतन दुनिया में सबसे ज़्यादा छोटे लोगों की हाइट में शामिल होती है। और दुनिया में सबसे ज़्यादा ऊंचे कद के लोग आयरलैंड में पाए जाते हैं। दोस्तों, समुंदर की बात करें तो 54,000 किलोमीटर का समुद्री इलाका इस मुल्क के पास है, जो कनाडा के बाद दुनिया का समुद्री इलाका रखने वाला दूसरा बड़ा मुल्क है। दोस्तों, इस्लाम में शादी को एक अहम फरीज़ा समझा जाता है, मगर शादी के एतबार से इंडोनेशिया के मुख्तलिफ कबाइलों में एक अजीब रस्म व रिवाज पाया जाता है। शादी के बाद लड़की अपने ससुराल रहने जाती है, मगर इन कबाइलों में शादी के बाद लड़का अपने जहेज़ के साथ अपने ससुराल रहने के लिए आ जाता है। इसके अलावा दुनिया की सबसे बड़ी छिपकली, जिसे कोमोडो ड्रैगन भी कहते हैं, इंडोनेशिया में पाई जाती है, जिसकी लंबाई 10 फुट से भी ज़्यादा होती है। और ये छिपकली इतनी ख़तरनाक होती है कि भेड़ बकरियों और दूसरे जानवरों को आसानी से निगल लेती है। मज़े की बात दोस्तों, कोमोडो ड्रैगन इंडोनेशिया का कौमी जानवर भी कहलाता है। गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड के मुताबिक 1912 में दुनिया का सबसे बड़ा सांप इंडोनेशिया के इलाके सलावेसी से पकड़ा गया था, जिसकी लंबाई 32 फीट से भी ज़्यादा थी। इसके अलावा रेनो इंडोनेशिया का एक नायाब जानवर है जो दुनिया में और कहीं नहीं पाया जाता, और इसकी तादाद 50 के करीब रह गई है। गरुड़ा इंडोनेशिया का कौमी परिंदा कहलाता है। दोस्तों, कौमी फूल की बात करें तो मोती का फूल इंडोनेशिया का कौमी फूल कहलाता है। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि दुनिया का सबसे बड़ा फूल, जिसका नाम रूफलेसिया आर्नोल्डी है, ये सिर्फ इंडोनेशिया में पाया जाता है और इसका वज़न 7 किलो तक होता है।
اس کے علاوہ ایک اور پھول جسے ڈیول ٹنگ پھول بھی کہتے ہیں، اس پھول کی خاص بات یہ 2 میٹر تک لمبا ہوتا ہے اور اس کی بدبو اتنی تیز ہوتی ہے کہ آپ کو 600 میٹر دور سے بھی اس کی بدبو محسوس ہو جائے۔ شاید اس لیے اسے ڈیول ٹنگ یا شیطان کی زبان بولا جاتا ہے۔ اور دوستو یہ بھی انڈونیشیا میں ہی پایا جاتا ہے۔ اگر ہم انڈونیشیا کے شہروں کی بات کریں تو جکارتا، جو کہ انڈونیشیا کا کیپٹل سٹی ہے، اس شہر کو بین الاقوامی حیثیت حاصل ہے۔ یہ شہر آبادی کے اعتبار سے دنیا کے 5 بڑے شہروں میں شمار ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دوستو یہ تاریخی شہر کی حیثیت بھی رکھتا ہے۔ ایک زمانے میں یہ ہندوؤں کی سلطنت سنڈا کی خاص بندرگاہ تھی، جسے ایک مسلمان فتح اللہ کی قیادت میں مسلمانوں نے 15ویں صدی میں فتح کیا اور اس کا نام جکارتا رکھ دیا۔ دوستو جکارتا کے معنی مکمل فتح کے ہیں۔ رقبے کے اعتبار سے یہ شہر دنیا کا 13واں بڑا شہر کہلاتا ہے۔ جکارتا میں موجود گیلورا بنگ کارنو اسٹیڈیم دنیا کا سب سے بڑا کھیلوں کا اسٹیڈیم کہلاتا ہے، جس میں 1,20,800 لوگ ایک وقت میں بیٹھ سکتے ہیں۔ آپ کی اطلاع کے لیے بتاتا چلوں دوستو، وسطی جاوا میں موجود بورو بورو مندر دنیا میں بدھ مت کے ماننے والوں کا سب سے بڑا مندر ہے۔ دنیا کا دوسرا، تیسرا اور چھٹا سب سے بڑا جزیرہ بھی انڈونیشیا میں موجود ہے۔ دنیا کے 13 بڑے جزائر کا شمار بھی انڈونیشیا سے ہے، اسی لیے اس ملک کو قدرت کا حسن بھی کہتے ہیں۔ یہ دنیا کا دوسرا بڑا ملک ہے جو ربڑ کی ایکسپورٹ پوری دنیا میں کرتا ہے۔ مزید آپ کی اطلاع میں اضافہ کرتا چلوں کہ دنیا کا سب سے بڑا گولڈ مائن، جس کا نام گراس برگ ہے، انڈونیشیا میں واقع ہے اور دنیا کا دوسرا بڑا کاپر مائن بھی اسی ملک میں ہے نا دلچسپ بات دوستو؟ پام آئل جسے پوری دنیا میں لوگ شوق سے استعمال کرتے ہیں، وہ بھی انڈونیشیا ایکسپورٹ کرتا ہے اور پام آئل کی پیداوار کے حوالے سے یہ دنیا کا پہلا بڑا ملک ہے۔ کرنسی کی بات کریں تو دوستو انڈونیشیا روپیہ یہاں کی کرنسی ہے اور پاکستانی 1 روپے کے بدلے 120 انڈونیشین روپے آپ کو مل جائیں گے۔ اگر پاکستانی لوگ انڈونیشیا میں اپنی کرنسی لے جائیں تو پاکستانی روپے کی قدر وہاں ایسے ہو جائے گی جیسے امریکی ڈالر کی قدر پاکستان میں ہوتی ہے۔ اسی وجہ سے غیر ملکی لوگوں میں سب سے زیادہ پاکستانی، بنگلہ دیشی اور انڈین لوگ انڈونیشیا کا سفر کرتے ہیں۔ تعلیم کی بات کریں تو اس ملک کی شرح تعلیم 96% ہے اور 12 سال کی عمر تک تعلیم لازمی قرار دی گئی ہے۔ کھانوں کی بات کریں تو دوستو گوشت، مچھلیاں اور سبزیاں اس ملک میں سب سے زیادہ پسند کی جاتی ہیں اور دنیا کی 45% مچھلیاں انڈونیشیا کے پانیوں میں پائی جاتی ہیں۔ دوستو زبان کی بات کریں تو بھاشا زبان اس ملک کی قومی زبان ہے اور یہ اس ملک میں سب سے زیادہ بولے جانے والی زبان ہے، جبکہ اس ملک میں 700 سے زیادہ مختلف زبانیں بھی بولی جاتی ہیں۔ دوستو اگر سیاحت کی بات کریں تو بورو بورو مندر، کوموڈو نیشنل پارک اور جکارتا ٹاؤن کو دنیا کے کونے کونے سے لوگ دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ اس لیے انڈونیشیا ہر سال سیاحت کے شعبے سے 28 ارب ڈالر کماتا ہے۔ سیاحت کے علاوہ ربڑ کی ایکسپورٹ، چائے، کافی اور ادویات بنانے والے پودے اس ملک کی جی ڈی پی میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ اس ملک کی تقریباً 4 ٹریلین US ڈالر جی ڈی پی ہے، جو دنیا میں جی ڈی پی کے حوالے سے نمبر 7 پر شمار ہوتی ہے۔ اور آخر میں دوستو کھیلوں کی بات کریں تو بیڈمنٹن اور فٹ بال سب سے زیادہ پسند اور اس ملک میں کھیلا جانے والا کھیل ہے۔ اس کے علاوہ بیل ریسنگ کو بھی کافی حد تک پسند کیا جاتا ہے۔ تو دوستو یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ آپ سے میری اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔